अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फ़हद बलोच है और ये वीडियो जो है मैं एक अहम मौजू पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिस मौजू का आजकल बहुत चर्चा हो रहा है, कारसास कार एक्सीडेंट, जिसमें जो है वो नताशा इकबाल नामी एक ख़ातून है, उनको जो है वो जेल कस्टडी आज कर दिया गया है। हमारी वुमेन एंड बायो IS जेल जो है यूथफुल ऑफेंडर्स की, उसमें उनको रखा गया है। अच्छा, इसके साथ एक अहम चीज़ ये है कि नताशा इकबाल के अगेंस्ट जो वकील कंप्लेनेंट ने सेलेक्ट किया है और जो उनको खड़ा किया है, जो रिप्रेजेंट करेंगे केस, उनका नाम है बैरिस्टर उज़ैर अली ख़ान गौरी। हम तो चाहते हैं कि आखान से मेडिकल हो या किसी इंडिपेंडेंट बॉडी से मेडिकल हो, हम तो ये चाहते हैं। आईओ को चाहिए है कि ये काम करे कि किसी इंडिपेंडेंट बॉडी को भी रुजू करें ताकि मेडिकल पूरा से करवाया जाए। और हाँ, हम मेडिकल बोर्ड के लिए भी एक एप्लीकेशन कोर्ट के अंदर लगाएंगे ताकि एक इंडिपेंडेंट मेडिकल बोर्ड इस पर बिठाया जाए। उज़ैर अली ख़ान गौरी साबिक जज भी रहे हैं और लॉ के अंदर एक बहुत काबिलियत रखने वाले जो हैं वो शख्स हैं। मैं ख़ुद उनका ज़ाती तौर पे स्टूडेंट भी रहा हूँ एक ज़माने में, और वो पढ़ाते भी हैं, और इसके अलावा वो बहुत काबिल जज रहे हैं, बहुत नेक नाम वाले। उसके बाद उन्होंने जो है वो जजशिप से अपनी जो है वो रिटायरमेंट ले ली थी और इस वक्त वो हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि उनका जो अपना एम है वो हाई कोर्ट के जज बनेंगे आगे जाके इंशाल्लाह। तो बैरिस्टर उज़ैर अली ख़ान गौरी जो हैं वो अपने टाइम के जुडिशरी के इम्तिहान में, जहाँ तक मुझे याद है कि उन्होंने टॉप 10 में मार्क्स हासिल किए थे। और उनका जो लॉ का अपना एक वसी दायरा कार है जिसमें जो है वो अपने केसेस लड़ते हैं, उनके अंदर जो रेशो है विनिंग का वो हमेशा बहुत ज़्यादा रहा है। इसके अलावा अगर वो कंप्लेनेंट की साइड से केस लड़ेंगे तो मुझे उम्मीद है कि बहुत बेहतरीन तरीके से वो ये केस जीतेंगे, क्योंकि उज़ैर भाई को जो पर्सनली जानते हैं लोग उनकी काबिलियत के बारे में, वो इस बात की गवाही दे सकते हैं कि उनसे केस लड़ना जो है ना वो आसान काम नहीं है, बहुत टफ टाइम देते हैं वो। ठीक है, इसके अलावा ये वाक़या हुआ, अब मैं आपको ये बता दूं, वीडियोस भी कुछ दिखा दूं और उसमें ये बताऊं आपको कि जिस जेल में उन्हें रखा गया है, क्योंकि मैं सेंट्रल जेल कराची का जो हूँ कन्वीनियर भी हूँ, तो वुमेन एंड यूथफुल ऑफेंडर्स की जो हमारी कन्वीनियर साहिबा हैं वो मैडम सकीना है वहाँ पे। तो जेल की कुछ वीडियोस हैं मेरे पास, जो मैं गया था तो मैंने रिकॉर्ड की थी। तो ये जो अमीर ज़ादी हैं इनको उस जेल में रखा गया है, वहाँ पे जो है इनको लग पता जाएगा जेल के अंदर कि जेल कैसी होती है, क्योंकि जेल में रहना आसान नहीं है, चाहे वो जितना भी अमीर आदमी क्यों ना हो, जेल जेल होती है। और मैं इसके साथ साथ शुक्रगुज़ार हूँ बख्तावर भुट्टो जरदारी साहिबा का, जिन्होंने जो है वो सुबह इस बात को अपने ट्विटर हैंडल के ज़रिए जो है वो मज़म्मत भी की इस एक्सीडेंट की, और जो है उन्होंने साथ भी दिया विक्टिम की फैमिली का। तो ऐसा पॉलिटिशियंस को करना चाहिए जो टॉप नॉच पे बैठें, क्योंकि इससे जो है वो विक्टिम की फ़ैमिली के अंदर एक मोटिवेशन बढ़ती है और इनकरेजमेंट आती है, जिसके तहत जो है वो और दीगर मामलात में जो है वो साथ होते हैं। इसके साथ साथ ही एक अहम डेवलपमेंट ये है इस केस में कि कल कराची यूनिवर्सिटी के अंदर इस्लामी जमीयत तलबा ने जो है वो एक एहतजाज भी रखा है इस एक्सीडेंट के ख़िलाफ़ और इस जो है वो अक्यूज़ के ख़िलाफ़, जो वो कराची यूनिवर्सिटी के अंदर जो है वो एक एहतजाज करेंगे और उसमें इन्विटेशन भी मिला है मुझे आने के लिए। तो पूरी उम्मीद है कि जिस तरह आवाम एक साथ जुड़ी हुई है, देखिए ये मसला ये दो लोगों के मरने का नहीं है, ये मसला है पूरी सोसाइटी का। इस तरीके से अगर पूरी सोसाइटी साथ हो के ऐसे लोगों के अंदर डर पैदा करती रहेगी तो ये वाक़यात कम होंगे। अगर हम देखें इन वाक़यात के ऊपर, तो इन वाक़यात के ऊपर सबसे पहली चीज़ ये होती है कि जो ये अमीर ज़ादे होते हैं ना, ये शराब के नशे में किसी को भी उड़ा दिया, कुछ भी कर दिया। अब साइकोसिस वाली बात भी जो है वो उनके वकील साहब की गलत साबित हो गई है, जिन्हें हॉस्पिटल की रिपोर्ट के बाद कि वो ज़हनी तौर पर बिल्कुल प्रॉपर ओके हैं। कल जो मैंने बात की थी अपनी वीडियो के अंदर, जिस वीडियो में मैंने ये बताया था कि इनका लाइसेंस भी इनवैलिड है, वो भी साबित हो गई कि इनवैलिड लाइसेंस है, ये लाइसेंस इनका काबिल कबूल नहीं है पाकिस्तानी लॉ के हिसाब से। उम्मीद ये की जाती है कि जिस तरह इनको बेलेबल ऑफेंसेस में ये FIR कटवाई थी इन्होंने SHO बादराबाद साहब से,
جس کے تحت جو ہے وہ یہ تھا کہ ان کو بیل بھی مل جائے گی اور یہ بچ بھی جائیں گی، پر ایسا ہونے نہیں دیا کیونکہ یہ پاور آف سوشل میڈیا ہے۔ سوشل میڈیا ایک ایسی پاور بن چکا ہے جو کہ بڑے بڑے فیصلے بدل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ میں سب سے اہم ایک موضوع کی طرف آپ کو لے کے جانا چاہوں گا کہ ہمارے جو ججز ہوتے ہیں نا، بہت ہی قابل احترام ہے ہمارے لیے، ان کے پاس ہر طریقے کا پاور دیا گیا ہے کہ وہ جسٹس کو سرو کرنے کے لیے کیس کو ہر پہلو سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو جب آپ کے ملک کے اندر الیکشن پہ بات ہو یا کسی چیز پہ بات ہو تو ججز اس پاور کو یوز کرتے ہیں، تو لوور لیول پہ کیوں نہیں یوز کرتے کہ لوور لیول پہ ان ساری چیزوں کو دیکھا جائے کہ وکٹم کی فیملی کے ساتھ انصاف ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے یا جو بھی ہے۔ دیت صرف ایک حل نہیں ہے اس کا۔ اس قانون کے ساتھ اگر آپ نے دیت دینی بھی ہے تو کم سے کم یہ تو ہو کہ جو اکیوزڈ ہے اس کو ایک سزا تو ملے، کوئی سزا تو ملے، 6 مہینے کی جیل مل جائے، 1 سال کی مل جائے، 2 مہینے کی مل جائے، جیل تو جائے کم سے کم، وہ بھلے دیت دے لیکن جیل بھی جائے۔ اب ہمارے ملک میں ہوتا یہ ہے کہ دیت کے قانون کو مس یوز کر کے جو ہے نا لوگ ڈیل بنا لیتے ہیں اور وہ ودرا کر دیے جاتے ہیں۔ ججز بھی ودرا ہونے دیتے ہیں، کوئی سزا نہیں دیتے، کوئی جو ہے وہ وارننگ نہیں دیتے یا کوئی کسی قسم کی جو ہے وہ تنقید بھی نہیں کرتے، اور ان کے لیے تو ایک فائدہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ چلو کیس ڈسپوز ہو رہا ہے ہونے دو۔ لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس موٹر سائیکل پہ میں بھی ہو سکتا تھا، مجھے جو ذاتی طور پہ لوگ جانتے ہیں ان کو یہ بات معلوم ہے کہ میں بھی بائک پہ گھومتا ہوں، اور اس موٹر سائیکل پہ آپ کا بھی کوئی ہو سکتا تھا۔ اس موٹر سائیکل پہ دنیا جہان کا کوئی امیر آدمی بھی اس وقت اپنے گھر کا سامان لینے نکل سکتا تھا جو کہ اس گاڑی کی زد میں آ جاتا۔ بات گاڑی کی زد میں آنے کی نہیں ہے، بات یہ ہے کہ قانون سے ڈر نہیں ہے۔ ان کی ویڈیوز دیکھیں جو کچھ ریکارڈ ہوئی ہیں وہاں پہ، ان ویڈیوز کے اندر صاف پتہ چل رہا ہے کہ ان کو کوئی خوف نہیں ہے۔ ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں کہ جو لوگوں نے وہاں زبان استعمال کیا، جو بھی کیے خاتون کے ساتھ، ٹھیک ہے، ہم اس کو مانتے ہیں، پر یہ بھی تو نہیں ہے کہ لوگوں کا غصہ اپنی جگہ جائز ہے، کیونکہ لوگ مرے ہوئے دیکھیں گے جب، اور کسی کو اور ایک بندے کو دیکھیں گے کہ وہ اس طریقے سے ایروگینٹ طریقے سے جو ہے وہ ڈیل کرے گا پبلک کو، تو لوگ گالیاں بکیں گے، لوگ بدتمیزی کریں گے۔ لیکن لوگوں کا ایک اپنا فرض یہ بھی ہے کہ وہاں وہ ایویڈنسز کو پراپرلی ریکارڈ کر کے گواہی دینے بھی آئیں۔ ان کو گواہی دینی چاہیے تھی، لیکن لوگ کہتے ہیں نہیں ہم کیوں گواہی دیں، ہم کیوں کسی کے مسئلے میں پڑیں۔ دیکھیں یہ آپ کا میرا کسی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری سوسائٹی کا مسئلہ ہے۔ اگر اس میں ایک بندہ بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا تو یہاں نہیں تو آخرت میں اس کو اس کا اجر ضرور ملے گا۔ یہ لڑائی جو ہے نا، یہ میری بھی نہیں ہے، یہ لڑائی آپ کی بھی نہیں ہے، یہ لڑائی جو ہے ایک پورے معاشرے کی ہے۔ ہم معاشرے کے لیے لڑ رہے ہیں، ہمیں کیا مل رہا ہے کسی سے کسی کے لیے لڑنے کا، کسی کو برا بولنے کا، کسی کو کنڈیم کرنے کا، لیکن ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کل کو ہمیں ان چیزوں سے بچائے، اور اگر ہمارے ساتھ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی واقعہ پیش آ جائے تو کل ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی کو بھیجے لڑنے کے لیے۔ کسی سے لڑنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہماری اس سے کوئی ذاتی دشمنی ہے، ہماری دشمنی ہے اس سوچ سے، اس ایلیٹ کلاس اسٹیٹس کی، اس جو آپ کہتے ہیں نا بے شرمی جس کو کہیں گے آپ، کہ جس میں آپ آنے کے بعد لوگوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، اس سے کہ آپ نشے میں چاہیں گے کسی کو بھی اڑا دیں گے۔ تو میری اپیل ہے پورے ملک میں جتنے بھی بڑے بڑے افراد، جتنے بھی با اثر لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کو شیئر کریں۔ میری اپیل ہے جج صاحبان سے کہ وہ کم سے کم کچھ نہیں تو کچھ نہیں اس کیس میں کوئی ایسا پریسیڈنٹ تو بنا دیں کہ آگے آنے والے اس پریسیڈنٹ کو فالو کریں، سزا دے کے، کچھ بھی کر کے۔ کیا ہوگا سر، زیادہ سے زیادہ MIT سیکشن ایک جج صاحب کے اوپر کمپلین لگ جائے گی اس پہ کہ انہوں نے قانون سے ہٹ کے فیصلہ دے دیا، کیونکہ اگلی طرف بڑے بڑے وکیل لڑ رہے ہیں۔ لیکن سر بات یہ ہے کہ مرنے کے بعد آپ کی، میری اور اس لڑکی کی اور اس کے والد کی قبر سیم ہے، حساب بھی سیم ہے، سوال جواب بھی سیم ہے، رزلٹ ہو سکتا ہے مختلف۔ میں آپ سب سے اجازت لوں گا، اور آپ سب کا شکریہ کہ اس ویڈیو کو دیکھا۔ ویڈیو کو شیئر کریں، پروفائل کو فالو کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگر میری کسی بات سے آپ کی دل آزاری ہوئی تو کہا سنا معاف کریں۔ تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ۔